जी दोस्तों, मैं हूं सोहेल मज़ारी। आसान बैंकिंग और कारोबार के इस उर्दू वीडियो चैनल में आपको खुश आमदीद। महंगाई, हाय महंगाई। आज हर जानिब बस यही एक ही सदा सुनने को मिलती है, मार दिया महंगाई ने। क्या करें, कैसे जिएं, मरें या जिंदा रहें, घर का किचन चलाएं या बच्चों की फीसें भरें, बिजली का पंखा चलाने से तो बेहतर है गर्मी झील लें। मगर गर्मी भी तो बहुत ज्यादा है, नाकाबिले बर्दाश्त है। पानी वैसे ही बंद है। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमाए। आज हम अपने बैंकिंग के दायरे से निकलकर निस्बतन एक मुश्किल मौजू पर बात करने जा रहे हैं। कुछ तारीखी हकायक, तलखियों से भरपूर मगर सच। हमारा मौजू कीमतों में इजाफे और कुव्वत खरीद में कमी के दरमियान फर्क को समझने पे रहेगा। माशियात का एक ऐसा पहलू जिस पर माहिरीन माशियात अक्सर बहस मुबहसा करते नजर आते हैं। मगर इसमें नया क्या है या इस सब का हल क्या है, ये किसी के पास नहीं। तो फिर क्या हम इस शैतानी चक्कर से बाहर नहीं निकल पाएंगे? चलें दोस्तों, फिर हमारा आज का मौजू क़यामत ढाती ये महंगाई, जिसे इंग्लिश में इन्फ्लेशन का नाम दिया जाता है। यहां अशिया की कीमतों में इजाफा एक अलग चीज है और इंसानी कुव्वत खरीद में कमी एक दूसरी चीज। मगर कैसे? ये तो बिल्कुल अजीब सी बात हुई। मगर दोस्तों, ये एक अजीब सी बात है और यही सच है। अब मेरी जेब में फकत 100 रुपए है और मेडिकल स्टोर पर दवाई का एक स्ट्रिप 90 रुपए का है। मगर अब वो 90 रुपए का स्ट्रिप कीमत बढ़ने के बाद 120 रुपए का हो गया है। तो इसका मतलब हुआ कि कीमत में इजाफा हो चुका है। इसे खरीदने के लिए अब अगर मेरे पास वही 100 रुपए है तो फिर मैं उसे नहीं खरीद सकता और यूं पहले की निस्बत अब मेरी कुव्वत खरीद कम हो चुकी है। तो इसे कहेंगे महंगाई। अलबत्ता अगर मेरे पास 100 रुपए के बजाय अब 140 रुपए हैं तो मैं बाआसानी उस दवाई को खरीद लूंगा। इसका मतलब यह हुआ कि कीमत बढ़ने के साथ मेरी कुव्वत खरीद में भी इजाफा हुआ है और इस खरीदारी के बाद भी मेरी जेब में 20 रुपए बच जाते हैं, जो कि पहले 10 रुपए थे। तो फिर ये महंगाई नहीं होगी, बल्कि ये सिर्फ कीमत में इजाफा होगा। क्या बात है। लेकिन दोस्त, पल्ले नहीं पड़ी। चलें उसे फिर एक दूसरी मिसाल से देख लेते हैं। आज से 30 साल पहले बाजार में चीनी 7 रुपए किलो मिलती थी। इसी तरह से ताजा दूध 8 रुपए और बछिया का गोश्त 30 रुपए किलो। एक मजदूर की रोज की दिहाड़ी तकरीबन 40 रुपए थी और वो साइकिल इस्तेमाल करता था। वो बामुश्किल आधा किलो चीनी खरीद पाता था और रात को रेडियो लगाकर आकाशवाणी सुनता था। आज वही चीनी 100 रुपए किलो है और दूध 120 रुपए। इसी तरह से उस मजदूर की दिहाड़ी आज तकरीबन 800 रुपए है। अब उसके पास मोटरसाइकिल है और वो बड़ी आसानी से 1 किलो चीनी और 1 किलो दूध खरीद लेता है। रेडियो के बजाय उसके पास एक मुनासिब सेल फोन है जिस पर वो यूट्यूब पर अपने प्रोग्राम देखता है। गौर कीजिए कि 30 सालों में अशिया की कीमतों में होने वाले इजाफे से यह बात साबित होती है कि उसे पहले की निस्बत काफी खुशहाली मुयस्सर आई है। साइकिल की जगह मोटरसाइकिल ने ले ली है और उसका रेडियो गायब हो चुका है। जी, अब बात कुछ समझ में आने लगी है कि जब कीमतों में इजाफा होता है तो माइशियत तरक्की करती है और खुशहाली आती है, जैसा कि इस मजदूर शख्स के साथ हुआ। तो क्या वाकई? हरगिज नहीं दोस्तों, ये तस्वीर का सिर्फ एक रुख है। हमारी कहानी अभी नामुकम्मल है। वतन अजीज की जिंदगी में 1960 की दिहाई बहुत ही अहम थी। तकसीम हिंदुस्तान के बाद पाकिस्तान की मैशियत इंतहाई दरगूं थी। मरहूम सदर फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान के जमाने में मंगला और तरबेला डैम तामीर हुए और उसके नतीजे में बड़ी मिकदार में इंतहाई सस्ती बिजली का हसूल भी। इसी अरसे में बलोचिस्तान के इलाके सुई से कुदरती गैस का एक बहुत बड़ा जखीरा दरियाफ्त हुआ, जिसके बारे में उस वक्त के गैर मुल्की माहिरीन के मुताबिक यह गैस का जखीरा पाकिस्तान की आइंदा की 200 सालों की जरूरियात के लिए इंतहाई काफी होगा। डैम्स की तामीर के बाद पानी की दस्तयाबी भी वाफर हो गई। सिंध में डहारकी के मकाम पर पहला यूरिया खाद का कारखाना एक्सॉन केमिकल्स के नाम से वजूद में आया,
جو اپنے وقت میں ایشیا کا سب سے بڑا یوریا کھاد کا کارخانہ تھا۔ زراعت نے ترقی کی، ذمہ دار اور کسان خوشحال ہو گیا، صنعتی ترقی ہونے لگی۔ کراچی میں سائٹ کے بعد کرنگی انڈسٹریل ایریا بھی پوری طرح آباد ہو گیا۔ مشرقی پاکستان میں جو آج بنگلہ دیش ہے، چٹاگانگ کے مقام پر پہلی اسٹیل ملز بنی جو کہ آدم جی اسٹیل ملز کے نام سے تھی۔ پاکستان کی ایکسپورٹ امپورٹ کے مقابلے میں دگنی تھی اور لوگوں میں بیرون ملک روزگار کی تلاش میں جانا انتہائی کم تھا کیونکہ اپنے وطن میں وافر روزگار میسر تھا۔ بینکس ترقی کر رہے تھے۔ حبیب بینک پلازا کی تعمیر مکمل ہو چکی تھی۔ سنگاپور، ملائیشیا، انڈونیشیا اور چین جیسے ممالک حسرت سے پاکستان کی دن دگنی اور رات چگنی ترقی دیکھ رہے تھے۔ مشرقی وسطی کا تو خیر وجود ہی نہیں تھا۔ یہی وہ وقت تھا جب جاپان، مغربی جرمنی بھی دوسرے جنگ عظیم کے بعد تعمیر اور ترقی کے منازل طے کر رہے تھے اور یہ ممالک مستقبل میں پاکستان کو اپنا مد مقابل سمجھ رہے تھے۔ ایسے وقت اور حالات پر دنیا میں ایک آواز ابھری، ایک الارمنگ، ایک اعلان، ہوشیار کر دینے والا اعلان: اپنی آبادی کو کنٹرول کرو۔ بڑھتی ہوئی آبادی ایک بم کی طرح ہے، جو پھٹ گیا تو سب کچھ تباہ کر دے گا۔ سمجھو اس بات کو، آبادی کو مناسب حد میں کنٹرول رکھو اور تعلیم اور صحت پر توجہ دو، یہ مستقبل ہے۔ اس اعلان کو چین، جاپان، جرمنی اور اس وقت کے ترقی کرتے ہوئے دیگر ممالک نے سن لیا اور اس کی اہمیت کو بھی پہچان لیا۔ مگر ہائے ری قسمت، ہمارے وطن عزیز میں تو بحث اس بات پہ ہو رہی تھی کہ لاؤڈ سپیکر ایک شیطانی آواز ہے۔ آبادی میں اضافے کو روکنا یا اسے بہتر بنانا گویا ایک کفری عمل تھا۔ ہاں، البتہ اس بات پہ مکمل خاموشی تھی کہ علم انبیاء کی میراث ہے اور حصول علم عین عبادت ہے۔ وقت گزرتا گیا، پھر 1970 کی دہائی شروع ہوئی، پاکستان دو حصوں میں ٹوٹ گیا، ڈیم پھر نہیں بن سکے، نئے کارخانے تعمیر ہونے کی رفتار سست پڑنے لگ گئی۔ اس کے بعد پہلے انکم ٹیکس آرڈیننس اور پھر اس کے پیچھے کچھ عرصے کے بعد سیلز ٹیکس آرڈیننس لاگو ہو گیا، اور اب تو اسکول جانے والا 7 سال کا ایک بچہ بھی جب 10 روپے کا بسکٹ کا پیکٹ خریدتا ہے تو ریاست اس سے بھی ٹیکس وصول کرتی ہے، جسے سیلز ٹیکس کہتے ہیں۔ 1972 میں پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ روپے کی قیمت میں 100% گراوٹ دیکھی گئی۔ $1 کے سامنے پاکستانی روپے کی قدر 5 روپے سے گھٹ کر 10 روپے ہو گئی، جو کہ 1950 سے لے کر 1972 تک تقریباً 3.25 روپے سے 5 روپے کے درمیان تھی۔ اگرچہ کراچی میں پاکستان سٹیل ملز کا قیام، ٹیکسلا میں ہیوی میکینیکل کمپلیکس اور فوجی فرٹیلائزر سمیت کئی اور صنعتی پروجیکٹ مکمل ہوئے، مگر جہاں آبادی میں اضافے کی رفتار بہت زیادہ تیز تھی، وہاں تعلیم اور صحت کا شعبہ زوال پذیری کا شکار ہو چکا تھا۔ اسی دوران پاکستانی غیر تعلیم یافتہ غیر ہنرمند مزدوروں کی ہجرت مشرقی وسطی اور سعودی عرب کو شروع ہو گئی۔ پاکستانی معاشی ترقی، جو کہ دنیا کے سامنے کچھ عرصہ پہلے تک ایک مثال تھی، اب لگ رہا تھا کہ اسے نظر لگ چکی ہے، کیونکہ اس کی رفتار کم ہونی شروع ہو چکی تھی۔ 1980 کے دہائی میں پاکستان میں پہلی دفعہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو متعارف کروایا گیا۔ پھر بعد کے سالوں میں جاپان، جرمنی اور چین نے پاکستان کی ترقی کی طرف دیکھنا ہی چھوڑ دیا، کیونکہ پاکستان کی جگہ سنگاپور، چین، انڈونیشیا اور ملائیشیا جیسے ممالک نے لے لی تھی۔ اور تو اور ہانگ کانگ کو برطانیہ نے جب چین کو 100 سال کے بعد واپس کیا تو دبئی بھی انگڑائی لے کر جاگ گیا اور دنیا کو باور کرایا کہ ہانگ کانگ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، اس کی جگہ دبئی آ چکا ہے۔ آج پاکستان 26 کروڑ نفوس پر مشتمل ایک ایسا ملک بن چکا ہے جو IMF سے قرضہ پروگرام کے عوض اپنی قومی اسمبلی سے منی بجٹ منظور کرواتا ہے اور مبارکباد وصول کرتا ہے۔ ڈیفالٹ کا خطرہ فی الحال ٹل گیا اور اب ہمیں دیگر اداروں سے بھی مزید قرضہ مل سکے گا۔ اس مختصر تاریخی پس منظر کے بعد ہم واپس اپنے موضوع کی طرف آتے ہیں، یہ بات جانتے ہوئے کہ بلوچستان میں سوئی کے مقام پر قدرتی گیس کی اب بھی اتنا بڑا ذخیرہ موجود ہے جو پاکستان کی موجودہ ضرورت کے حساب سے اگلے 50 سال تک کافی ہے۔ مگر ہم شاید 2 دہائی قبل PPL سوئی میں تعینات
डॉक्टर शाजिया के साथ होने वाले इंसानियत सोज मामले को भूल चुके हैं। नवाब अकबर बुगटी की नागहानी मौत को भी हम भूल चुके हैं। तो फिर सुबह नाश्ते की तैयारी पर सुई गैस को कैसे याद रख सकते हैं? हैरत की बात है दोस्तों कि जब पाकिस्तान में फिल्में बनना बंद हो गई तो सिनेमा घर टूट गए और उनकी जगह प्लाजो ने ले लिया। मगर दूसरी तरफ जब सुई गैस बंद हो गई मगर सीएनजी स्टेशन अभी तक नहीं टूटे। इस सारी तमहीद, इस सारी कहानी का मकसद सिर्फ यह बताना है कि मैशियत को मापने के तराजू का नाम जीडीपी है और यह जीडीपी की बुनियाद है पैदावार। पैदावार मुंसलिक है ज़राअत और सनत से और सनती मशीनरी चलती है बिजली, पानी और गैस से। अब बिजली, पानी और गैस की कहानी तो सामने आ चुकी, तो फिर हम अपनी बात शुरू करते हैं जीडीपी से। हम सब अखबारात में और मीडिया में बहुत सुनते हैं जीडीपी, मगर क्या हम जानते हैं कि इंग्लिश के ये हरूफ किस लफ्ज के मुखफ़फ़ है और इसका आसान सा मतलब क्या है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स और लफ्जी उर्दू मतलब है मजमूई अंदरूनी पैदावार। किसी मुल्क में एक साल के दौरान हर किस्म की मजमूई पैदावार की मिकदारी मालियत को जीडीपी या ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के नाम से जाना जाता है। ये तो बहुत ही मुश्किल मामला है। चले फिर मुश्किलात हमारी और आसानियां आपकी। जरा गौर कीजिए, 200 साल पहले तक दौलत का मेयार सोना और चांदी वगैरह थे। तिजारत सोने के सिक्कों में होती थी और इस पर हम तफसीली वीडियोस पहले ही बनाकर अपलोड कर चुके हैं। बाद के सालों में सोने को महफूज बना लिया गया और उसकी मालियत के एवज प्रॉमिसरी नोट जारी होते थे और ये काम शुरू में सुनार किया करते थे। ये प्रॉमिसरी नोट 20वीं सदी के आगाज पर करेंसी नोट बन गए और इन नोटों को जारी करने का काम हुकूमती सतह पर होने लगा। करेंसी नोट की मालियत का तायुन महफूज शुदा सोने की मिकदार से जुड़ा हुआ होता था। अब वो मरहला शुरू होता है जहां से हमने जीडीपी को समझना है। सबसे पहले यह कि महफूज शुदा सोना क्या है। सोना एक बहुत ही कीमती धात है जो हर वक्त डिमांड में रहती है। इसे इंतहाई हिफाजत से रखा जाता है। जिस कदर सोने की मिकदार ज्यादा होगी उसकी मालियत या कीमत भी ज्यादा होगी। आम सी बात है। अब उसकी हिफाजत करना और उसे महफूज बनाना भी लाजमी सी बात है और एक मुश्किल और पुरखतर काम भी है। चोरों ने तो एहराम मिस्र में मदफून मम्मियों के साथ दफन सोने और चांदी को नहीं छोड़ा। यहां तो मामला ही अलग है। इस महफूज सोने के एवज करेंसी नोटों के इजरा के बाद उसका और क्या काम रह जाता था? क्या इस महफूज शुदा सोने की तिजारत हो सकती थी? मगर उसके एवज तो करेंसी नोट जारी हो चुके हैं, लिहाजा हरगिज नहीं। बस बेकार में इसकी हिफाजत करते रहो और अगर चूक हो गई तो करेंसी नोटों पर हुकूमती एतबार खत्म। अब दोस्तों, बिल्कुल ही आम हिसाब किताब का एक सवाल है कि अगर आलू 100 रुपए का 1 किलो है और टमाटर भी 100 रुपए का 1 किलो है तो 10 किलो आलू और 10 किलो टमाटर में ज्यादा कीमती कौन सी सब्जी होगी? अरे भाई, दोनों की कीमत अगर एक जैसी है तो मालियत भी एक जैसी होगी। अब बिल्कुल यही सोच और फिक्र को लेकर माजी में माशियात दान आगे बढ़ते हैं और साबित करते हैं कि 10 किलो सोने की मालियत 100 एकड़ जमीन के मालियत के बराबर है। लिहाजा 10 किलो सोना और 100 एकड़ जमीन की कीमत जब एक ही है तो हमें सोना रखने में फायदा है या जमीन? सोने की हिफाजत एक दर्द सर, खौफ, जबकि जमीन पर तो ज़राअत से पैदावार होती है और दौलत में इजाफा होता है। तो एक तरफ खर्चा और नुकसान का अंदेशा तो दूसरी तरफ सिर्फ फायदा। तो समझ लिया जाए कि अगर सोने को महफूज रखने के बजाय इसे इन्वेस्ट कर दिया जाए तो फिर उसकी मिकदार और मालियत में इजाफा होता है, जबकि उसे खालिस हालत में रखने से उस पर उठने वाले अखराजात की वजह से उसकी मालियत में कमी वाक़ होती है। अरे वाह, मसला अब समझ में आ गया। वो सोना जिसके एवज करेंसी नोट जारी किए गए थे, अब अगर उसको कैश करवाकर इन्वेस्ट कर दिया जाए तो उसकी मालियत में इजाफा होगा और इस इजाफे से करेंसी की कदर में इजाफा होगा। अब ये तो जाहिर सी बात है कि इन्वेस्टमेंट कहलाएगी प्रोडक्शन या पैदावार। अब इस पैदावार की कई शक्लें हैं, जैसे कि ज़रई अनाज, फल, सब्जियां वगैरह, सनती पैदावार, कपड़ा, गाड़ियां, मलबूसात, बिजली, सब कुछ। इस सब के साथ सर्विसेज जैसे डॉक्टर या वकील या प्रोफेशनल्स
اور ملازمتیں وغیرہ۔ الغرض پیداوار کی تمام اشکال جس سے دولت پیدا ہوتی ہے وہ اس سب میں شمار ہوگی۔ اب اگر یہ سب کچھ قومی سطح پر ایک سال کے عرصے میں بطور مجموعی شمار کر کے دیکھا جائے تو یہ کہلائے گا گراس ڈومیسٹک پروڈکٹس، اور اس ملکی کی کرنسی کی طاقت اسی سے منسلک ہوگی۔ اب مزہ آ گیا، بات پوری طرح سے سمجھ میں آ گئی۔ اس طرح ہم اب یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ کے جی ڈی پی کی قدر یا مالیت تقریباً 24 کھرب ڈالر ہے، اور اس کے سامنے پاکستان کی جی ڈی پی کی قدر یا مالیت محض 280 ارب ڈالر۔ اس کے بعد امریکہ کے ٹوٹل جاری شدہ کرنسی ڈالرز نوٹوں کی مقدار اور پاکستانی روپے کی کرنسی نوٹوں کی تعداد سامنے رکھ کر موازنہ کیا جائے تو یہ تناسب $1 کے عوض 175 روپے پاکستانی روپے بنتے ہیں، اور اسے کہتے ہیں ایکسچینج ریٹ۔ تو سیدھا سا مطلب ہے جس ملک کی جی ڈی پی جس قدر مضبوط اور بڑی ہوگی اس کی کرنسی اتنی ہی زیادہ طاقتور ہوگی۔ اب ہم بڑی آسانی سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ انفلیشن یا افراط زر یا مہنگائی کیسے اوپر نیچے ہوتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے صرف مہنگائی کو اوپر جاتے ہوئے دیکھا ہے، مگر دوستوں ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا۔ اب یہ دیکھنا کہ جی ڈی پی میں اضافہ یا دوسرے لفظوں میں دولت کی پیداوار کیسے ہوتی ہے۔ ایک کسان کے پاس فرض کر لیں 1 ایکڑ زرعی زمین ہے، اور نومبر میں وہ اس پر کرائے کے ٹریکٹر کی مدد سے ہل چلا کر اسے ہموار کرتا ہے، کرایہ ادا کرتا ہے، پھر گندم کا بیج زمین میں کاشت کرتا ہے، پانی لگاتا ہے، فرٹیلائزر یا کھاد خریدتا ہے اور گندم کے پھوٹنے والے پودوں پر بکھیر دیتا ہے۔ اپریل میں فصل تیار ہو جاتی ہے، مزدوروں کی مدد سے گندم کی کٹائی کرتا ہے، تھریشر سے گندم صاف کر کے بوریوں میں بھرتا ہے اور ٹرک یا ٹرالی پر لاد کر سڑک کے رستے منڈی میں آڑتی یا اسٹاکسٹ کو فروخت کر دیتا ہے۔ اس کی اس فروخت میں اب تک کے تمام اخراجات شامل ہوتے ہیں۔ اس کی 1 ایکڑ زمین سے 4 ماہ کے بعد 40 من گندم حاصل ہوتی ہے، جبکہ اس کی ٹوٹل کاسٹ جو ہوتی ہے وہ تقریباً 2 من یا 3 من ہوتی ہے۔ آڑتی یا اسٹاکسٹ اسے مزید آگے فلور ملز کو فروخت کر دیتے ہیں اور وہ اپنا منافع وصول کر لیتے ہیں۔ فیکٹری میں اس گندم سے آٹا تیار ہوتا ہے اور 10 یا 20 کلو کے بیگ میں پیک ہو کر ڈیلر کے پاس چلا جاتا ہے۔ ڈیلر سے اس آٹے کے تھیلوں کو ریٹیلر یا عام دکاندار خریدتا ہے اور محلے میں عام لوگوں کو فروخت کرتا ہے، اور پھر یہ سب عام لوگ اس آٹے سے روٹی بناتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں۔ غور کیجئے دوستو، اس کسان کی زمین سے اس گندم کے ایک بیج نے نومبر میں جو سفر شروع کیا وہ اپریل میں کٹائی کے بعد ایک لمبا فاصلہ منزل در منزل طے کرتے ہوئے آخر میں میرے گھر میں پہنچا، تو اس کی یہ آخری منزل تھی۔ اس گندم یا آٹے کے سارے سفر اور منازل کو طے کرتے ہوئے کتنے لوگ یا مزدور یا کاروباری افراد شامل ہوتے گئے۔ گندم کے اس سارے سفر اور منازل کو طے کرتے کتنے لوگ یا مزدور یا کاروباری افراد اس میں شامل ہوتے گئے اور اپنا حصہ یا منافع یا مزدوری وصول کرتے گئے۔ کس قدر ڈیزل خرچ ہوا، گاڑیاں، ٹریکٹر، تھریشر، بوریاں اور بجلی استعمال ہوئی، مطلب کتنا ریونیو یا دولت پیدا ہوئی اور پھر تقسیم ہوتی گئی۔ اس ایک کسان سے لے کر میرے گھر تک اس گندم کے سفر کو کہتے ہیں مائکرو اکنامکس، بنیادی معیشت۔ اب کچھ دیر کے لیے یہ غور کیجئے کہ اس ایک کسان کے مانند ملک بھر میں لاکھوں کسانوں کی زمینوں سے جب کروڑوں من گندم ایک ساتھ ایسا ہی سفر کرتے ہوئے اپنے منزل پر پہنچے گی تو کس قدر دولت پیدا ہوگی، اور وہ دولت کیسے لاکھوں لوگوں میں تقسیم ہوتی چلی جائے گی۔ اس سارے عمل سے سرکاری ٹیکس اور محصولات وصول ہوں گے، اور پھر اسے کہتے ہیں میکرو اکنامکس، اور یہی ہے ہمارا جی ڈی پی۔ اس جی ڈی پی سے پیدا ہونے والی دولت جب تقسیم کے مرحلے میں جاتی ہے تو اسے ایک واسطے یا ذرائع کی ضرورت ہوتی ہے، اور اسے کہتے ہیں کرنسی نوٹ۔ گندم لے جانے والے ٹرک نے جب ڈیزل خریدا تو اس کی ادائیگی پھر کرنسی نوٹوں کی شکل میں کی۔ لہٰذا جب جی ڈی پی میں دولت پیدا ہوتی ہے تو تقسیم کے لیے کرنسی نوٹوں کی ضرورت پڑتی ہے، اور یہ نوٹ جاری ہوتے ہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے، جس کو جاری کرنے میں جی ڈی پی کا کردار ہوتا ہے۔
तो दोस्तों अब हम पहुंचे करेंसी नोटों के इजरा तक, और इन करेंसी नोटों पर हम पहले ही तफसीली वीडियोस बना चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं। अब इससे आगे की कहानी कर्जों की कहानी है। हमारे आपके वाले कर्जे नहीं, बल्कि मुल्की और बैनुल अक़वामी सतह पर कर्जे, और इन बैनुल अक़वामी कर्जों को बुनियादी तौर पे 2 दर्जों में रखा जाता है, जिसे हम लंदन क्लब के कर्जे और पेरिस क्लब के कर्जे शुमार करते हैं। अब वो जमाना तो रहा नहीं जब बादशाहों के खजानों में सोने चांदी से भरे जाते थे। अब तो रेवेन्यू का इनफ्लो और आउटफ्लो होता है। अगर कभी आपसे कोई ये कह दे कि मुल्की खजाना तो खाली है या खाली होने के करीब है, तो समझ जाए वो ये झूठ बोल रहा है, या फिर उसकी मालूमात की सतह बहुत ही आम सी है। अब रोज की बुनियाद पे हुकूमती मशीनरी को टैक्स और महसूलात इकट्ठे होते हैं, और रोज की बुनियाद पर ही उसके अखराजात होते हैं। मुल्क में रोजाना एक कोने से दूसरे कोने तक खरीदो फरोख्त होती है, और हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी ट्रांजैक्शन पर सेल्स टैक्स वसूल होता है। इसी तरह से हर लम्हे बंदरगाहों पर दरामदाद और बरामदाद के कंटेनर्स उतरते और लादे जा रहे होते हैं, और उनके साथ ही कस्टम ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी, इंपोर्ट ड्यूटी और इस तरह के दीगर महसूलात को इकट्ठा किया जा रहा होता है, और हुकूमती सतह से इन रकूमात के अखराजात भी हो रहे होते हैं। और इन सब मामलात को साल में एक बार देखा जाता है और तय किया जाता है, इनके बारे में फैसले किए जाते हैं, और उसे कहते हैं बजट। अब बजट के बाद वापस कर्जों की तरफ आते हैं कि दुनिया में मुल्की सतह पर लिए जाने वाले कर्जे बहुत ही अच्छे, मुफीद, जिंदगी से भरपूर तरियाक की तरह होते हैं, और जब इनका इस्तेमाल गलत हाथों से होता है तो फिर ये जहरीले बन जाते हैं और जिंदगियां निचोड़ लेते हैं। उनसे या तो मुल्की मैशियत तरक्की करती है और अजीम कौमें वजूद में आती हैं, या फिर तबाह और बर्बाद मुल्क देखने को मिलते हैं। मगर कैसे? बैनुल अक़वामी तिजारत या इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, इसका मतलब है माल के बदले माल। इस तिजारत में मकामी करेंसी का कोई रोल या किरदार नहीं होता। यहां सिर्फ वही करेंसी काबिल कबूल होगी जिससे माल के बदले माल खरीदा या बेचा जा सके। स्वीडिश कोरोना से हम सऊदी अरब से तेल नहीं खरीद सकते। इसी तरह से श्रीलंका की करेंसी से हम किसी मुल्क में अपने गारमेंट्स भी नहीं बेच सकते। लिहाजा सबसे बेहतर करेंसी जो स्वीडिश या अरेबियन या श्रीलंकन या रशियन मार्केट में काबिल कबूल होगी वो अमेरिकन डॉलर ही है। वो क्यों है ये हम अपनी आइंदा की वीडियोस में बताएंगे। अब अगर हमारे पास एक्सपोर्ट कम है और इंपोर्ट ज्यादा है तो फिर एक वक्त में खरीदारी के लिए हमारे पास डॉलर्स की कमी हो जाएगी, और इस कैफियत को कहते हैं तिजारती खसारा, या इंग्लिश में कहेंगे ट्रेड डिफिशिएंसीज। बैंकारी की दुनिया में इस हालत को बैलेंस ऑफ पेमेंट भी कहा जाता है। जब हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज की कमी हो जाती है तो फिर हर मुल्क उधार पर तिजारत करने से हिचकिचाता है, कुतराता है। यानी इसका मतलब है कि अब हमारे बैंकों से जारी होने वाले लेटर ऑफ क्रेडिट पर भरोसा कम होने लगता है, एलसीज। तो फिर हमें आर्जी तौर पे डॉलर करेंसी में मदद की जरूरत होती है, और इस सिलसिले में आईएमएफ या वर्ल्ड बैंक हमें अपने प्रोग्राम से हमारी मदद करते हैं। डॉलर में कर्जा, इस किस्म के कर्जों को पेरिस क्लब के दर्जे में रखा जाता है। फिलहाल इसे हम यही छोड़ते हैं। बस याद रखने की बात है कि आईएमएफ का मंशूर है कि वो किसी भी मुल्क के अंदरूनी मामलात में दखल नहीं देता, वो सिर्फ मशवरे देता है। अब अगर बार बार उसके पास मदद के लिए जाया जाए तो फिर वो सख्ती करता है, बिल्कुल उस बच्चे की तरह जो सबक याद नहीं करता तो उस्ताद उस पर सख्ती करता है। अलबत्ता वो कभी भी टैक्स लगाने या महंगाई करने का नहीं कहता, वो सिर्फ ये कहता है कि रिफॉर्म करो। उसके प्रोग्राम के मुताबिक अपने मुल्क में होने वाली मैशियत में चोरी और करप्शन को खत्म करो। इस तरह से आपके मैशियत में 350 अरब रुपए के बराबर रकम जाया होने से बच जाएगी, और उससे जीडीपी में इजाफा होगा। एक्सपोर्ट बढ़ने से बैलेंस ऑफ पेमेंट बेहतर हो जाएगी। और इस सब के जवाब में हम उनसे ये कहते हैं कि अगर मामला बस यही 350 रुपए अरब मैशियत में लाने का है तो हम रिफॉर्म या चोरी को रोके बगैर भी कर सकते हैं। तो ठीक है, जैसी आपकी मर्जी। अब आईएमएफ की तरफ से हमें कोई जबरदस्ती थोड़ी है, और उसके जवाब में हम उसे पहले से लागू टैक्स में इजाफा करके दिखाते हैं कि लो, हमने बड़ी आसानी से 350 रुपए का बंदोबस्त कर लिया। और उसके बाद अखबारात में फिर यह खबर शाये होती है कि आईएमएफ की शर्त या कहने पर टैक्सों में इजाफा कर दिया गया।
ارے بھائی یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ تو ایسا کہہ ہی نہیں سکتا کیونکہ یہ تو اس کے قانون کے خلاف ہے. کیسے؟ اب ہمیں کون بتائے. چلیں چھوڑیں اس بات کو، یہیں پہ آگے بڑھتے ہیں. لندن کلب یا کمرشل بینکوں سے لیے جانے والے قرضے. ریلوے کے پاس لوکوموٹو انجنز کی بہت شارٹیج ہو گئی، مجبوراً اسے مال گاڑیاں یا گڈز ٹرینیں بند کرنی پڑ گئیں. اس طرح ریلوے کی آمدنی میں خاطر خواہ کمی واقع ہو جاتی ہے. ایک دوسرے ملک کی ریلوے سروس کی مدد سے ادھار پر بطور قرضہ ریلوے کے انجن منگوائے جاتے ہیں، اور اس شرط پر کہ جب ٹرینیں چلیں گی تو اس سے ہونے والی کمائی یا آمدنی سے اگلے 10 سالوں میں ان ریلوے انجنز کی قیمت بما سود قسطوں میں پاکستان ریلوے ادا کرے گا. اس کے چند ماہ کے بعد یہ تمام کے تمام لوکوموٹو انجن خراب ہو کر ریلوے ورکشاپوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں. تفتیش پر معلوم ہوتا ہے کہ یہ سب ڈیفیکٹڈ یا گھٹیا کوالٹی سے تیار شدہ سستے انجن تھے جو کرپشن کے بدولت خریدے گئے. اب ٹرینیں تو نہ چل سکی، البتہ اس کا قرضہ ریلویز کو ادا کرنا تھا. ریلوے خود بیمار، خسارے کا شکار، لہذا یہ کام اب وفاقی حکومت کو کرنا پڑا، اور اس کے لیے پھر جو ادائیگیاں کی گئیں وہ ہم آپ کی جیب سے ٹیکس کی مدد سے کی جاتی ہیں. خراب یا غلط ہاتھوں سے قرضے کا استعمال. اب اگر درست ہوتا تو ریلوے نہ صرف اپنے خسارے سے نکلتا بلکہ قرضہ بھی خود ادا کرتا. اب چائنا کمرشل بینک سے صنعتی قرضہ لیا جاتا ہے تاکہ ملک میں انفراسٹرکچر اور صنعتیں لگ سکیں. چین کی کمپنیوں نے ریلوے کی اس مثال کو سامنے رکھتے ہوئے شرط عائد کی کہ وہ ایسے منصوبے خود ہی لگائیں گے اور اس میں مقامی طور پہ کسی قسم کی در اندازی یا مداخلت نہیں برداشت کریں گے. ٹیکنالوجی سے لے کر انجینئرز اور تمام تر ساز و سامان وہ خود بینک کے قرضے سے لگائیں گے، اور یہ قرضے پاکستان کے نام پہ لیے جائیں گے. البتہ ان کی واپسی انہیں ان منصوبوں کی کامیابی سے اگلے 20 سالوں میں ہوگی. منظور؟ بالکل منظور. تو یہ ایسے منصوبے کہلائے پھر چین کے مشہور سی پیک. بین الاقوامی معیار کی سڑک تعمیر ہوتی ہے، اس پر تیز رفتار ٹریفک سے ایک طرف ملکی معیشت کو فائدہ ہوتا ہے تو دوسری طرف ٹول ٹیکس کی مد میں وہی چینی کمپنی ریونیو پیدا کرتی ہے اور قرضے کی قسط کے ساتھ اپنا منافع بھی وصول کرتی ہے. درست ہاتھوں سے بہترین استعمال، فائدہ ہی فائدہ. ایسے تمام قرضوں کو لندن کلب میں شمار کیا جاتا ہے. درست استعمال سے ترقی اور غلط استعمال سے زہر، خرابی ہی خرابی. تو دوستو، اب تک ہم نے مختصر معیشت سے جڑے قرضوں کو بھی دیکھ لیا اور وہ تمام عوامل جو بطور مجموعی ملکی پیداوار کی بڑھوتری یا اس کی بگاڑ کے ذمہ دار ہوتے ہیں، اور اس حوالے سے مہنگائی، روزگار اور آمدنیوں میں کمی، ٹیکسوں میں اضافہ اور پھر خوشحالی آتی ہے. اب ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ایک تعمیراتی کام کو ایک دن میں 10 مزدور مکمل کرتے ہیں اور ہر ایک کسی حصے میں 100 روپے آتے ہیں. ان 10 مزدوروں کے لیے ایک دن میں 30 روٹیاں تیار ہوتی ہیں. آبادی میں اضافے کے سبب اب وہی کام 10 کے بجائے 15 مزدور کرتے ہیں اور شام کو ہر ایک کے حصے میں 100 روپے کی مزدوری ملتی ہے. اب یہاں پہلے کی طرح روٹیاں تو 30 ہی تھیں، مگر اس کو خریدنے والے 10 کے بجائے 15 ہو گئے. تو اس طرح اب ہر ایک حصے میں روٹیاں کم ہو کر 3 کے بجائے 2 ہو جاتی ہیں. دوسری طرف مزدوری کی رقم کی مالیت 1000 سے بڑھ کے 1500 روپے ہو جاتی ہے. تو ادائیگیوں کی وجہ سے اسٹیٹ بینک کو مزید 500 روپے چھاپنے پڑتے ہیں تاکہ بعد میں آنے والے 5 مزدوروں کو لوگوں کو 100 روپے کا نوٹ مل سکے. جب روٹیوں کی تعداد میں اضافہ نہیں ہوتا تو پھر اس کی قیمت خرید میں اضافہ ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر مزدور کو ایک دن میں 3 روٹیاں تو بہرحال چاہیے. طلب بڑھ گئی. روٹیوں کی دستیابی کو کہا جاتا ہے سپلائی اور مزدوروں کی ضرورت کو کہا جاتا ہے طلب یا ڈیمانڈ. تو دوستو، پھر کچھ سمجھ میں آ رہا ہے کہ کیسے آبادی میں اضافے سے جب طلب یا ڈیمانڈ کے سامنے سپلائی یا پیداوار میں مناسب اضافہ نہیں ہوتا اور اس آبادی کو لے کر کرنسی نوٹ چھاپے جاتے ہیں، جبکہ کام یا مزدوری بھی ویسے نہیں بڑھتی، تو دستیاب اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، کیونکہ بازار میں موجود اشیاء نے ان تمام لوگوں میں برابر تقسیم ہونا ہوتا ہے جو اس کے خریدار یا قیمت ادا کرنے کی قدرت رکھتے ہیں. اب اگر یہاں ایک سال کے دوران کسی چیز کی اصل قیمت میں 50% سے زیادہ اضافہ ہو جائے تو یہ ایک خوفناک علامت ہوتی ہے اور اسے کہا جاتا ہے ہائپر انفلیشن.
पिछले 3 दिहाइयों से वतन अजीज की आबादी में जहां एक तरफ बहुत ज्यादा इजाफा हो चुका है, वहीं तालीम और सेहत की सहूलतें तकरीबन वैसे ही हैं। निजी शोबों में कायम होने वाले स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज और अस्पताल अब एक आम मजदूर या कम आमदनी वाली शख्स से की पहुंच से दूर हो चुके हैं। रोजगार के मौके उस रफ्तार से नहीं बढ़ सके, लिहाजा पैदावार या सप्लाईज पर एक दबाव है जो कि बढ़ता ही जा रहा है। अब ऐसे में एक जिंदा शख्स को कुछ और नहीं तो कम से कम खाना तो चाहिए, और वो उसे मुफ्त में तो मिलेगा नहीं। कमाने के घर से मजदूरी भी कम हो चुकी है, तो अब क्या करे? क्या वो मर जाए या खुदकुशी कर ले? दोस्तों, खुद को मारना कहते ना बहुत आसान है, मगर ये एक इंतहाई मुश्किल काम है। 3 दिन से भूखा शख्स जब एक मोटरसाइकिल पिज्जा डिलीवरी मैन को देखेगा तो सोचिए उस पर कैसी कैफियत तारी होगी, क्योंकि ये पिज्जा उसके लिए नहीं है। अब वो जरूर ख्वाहिश करेगा कि मरने से पहले वो उसको भी मार दे जो पिज्जा खा रहा है या पिज्जा खाने वाला है। तो फिर वो उठकर उसे छीन लेगा या छीनने की कम से कम कोशिश जरूर करेगा, और उसकी ये कोशिश कानून की नजर में दहशतगर्दी होगी, और उस पर दहशतगर्दी के कानून के तहत मुकदमे का अंदराज होगा, क्योंकि कानून तो फिर अंधा है। अब कुछ देर के लिए दुनिया के चंद ममालिक जैसे कि जिम्बाब्वे, वेनेजुएला, अर्जेंटीना या फिर करीबी अफगानिस्तान को गौर से देखें, बल्कि मुनासिब होगा कि यूट्यूब पर क्लिप तलाश कर लें और इन ममालिक के हालात पर गौर करें। अब आप पूरी तरह समझ चुके हैं कि पाकिस्तान में मुसलसल महंगाई क्यों बढ़ रही है और कब तक बढ़ेगी। यकीन कर लीजिए, जब तक कि मौजूदा आबादी के तनासब से सप्लाई या पैदावार में इजाफा नहीं हो जाता और आबादी का अक्सर या गालिब हिस्सा तालीम याफ्ता या हुनरमंद नहीं बन जाता, कारोबार या तिजारत में सुकून और तरक्की नहीं पैदा हो जाती, और इन सब के साथ रोजगार के खातिर खा मौके पैदा नहीं होते, मुल्की फिजा से बेयकीनी की कैफियत खत्म नहीं हो जाती, ये महंगाई बढ़ती रहेगी, एशिया की कीमतों में इजाफा होता रहेगा, और पहले से कमाने वालों की आमदनियों में या उनकी तनख्वाहों में कमी या सुकड़ाव भी होता रहेगा। और यही सच है। दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा महंगाई का ऊंचा गिराफ वेनेजुएला में है, उसके बाद दूसरे नंबर पर तुर्की है और तीसरे नंबर पर पाकिस्तान है। अब हमें अगर जिंदा रहना है तो इसी सच के साथ, मगर उम्मीद के साथ मेहनत और कोशिश जारी रखनी होगी, क्योंकि जिंदगी तो फिर अपना रास्ता तलाश कर ही लेती है। अब ऐसा भी नहीं कि दुनिया में ऐसा सब कुछ पहली बार हो रहा है। अर्जेंटीना और यूनान में ये सब कुछ माजी करीब में हो चुका है, और उससे पहले फिर जर्मनी, रशिया और सबसे बढ़कर चीन, इन सब ने इस तरह के हालात देखे हैं और निकले भी हैं। याद रखिए, कागज की ये करेंसी नोट दरअसल में कुछ भी नहीं है, बस सिर्फ कागज के टुकड़े हैं। इन करेंसी नोटों को एक और नाम फिएट मनी का भी दिया जाता है, जिसका मतलब ये होता है कि इसकी अपनी कोई कीमत नहीं होती। ये नोट सिर्फ लेन देन के अमल में इस्तेमाल होते हैं और बस। अब अगर किसी मुल्क की हुकूमत अपने जीडीपी या वो हकायक जिनका हम जिक्र पहले अब कर चुके हैं उन्हें नजरअंदाज करके ज्यादा करेंसी नोट छापना और फैलाना शुरू कर दे, तो उससे महंगाई का एक खौफनाक तूफान आ जाता है, और इसे कहते हैं हाइपर इन्फ्लेशन। इसकी तारीफ यूं की जा सकती है कि अगर एक चीज की असल कीमत में एक साल के दौरान 50% या उसके आसपास इजाफा हो जाए तो यह हाइपर इन्फ्लेशन होता है। इसकी मिसाल हम जिम्बाब्वे की दे सकते हैं, जहां नवंबर 2008 में इन्फ्लेशन का तनासब तकरीबन 80% तक चला गया था। इन हालात को देखकर वहां की हुकूमत बदहवास हो गई और ज्यादा मालियत के करेंसी नोट छापने लग गई, और फिर एक ऐसा वक्त आया जब 1 खरब जिम्बाब्वे डॉलर का नोट भी देखा गया। जिम्बाब्वे के इस हाइपर इन्फ्लेशन से पहले एक अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में तकरीबन 1.5 जिम्बाब्वे डॉलर मिलता था, जिसकी कदर घटते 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 फिर एक ऐसा वक्त आया जब एक अमेरिकन डॉलर के मुकाबले में 100 खरब जिम्बाब्वे डॉलर मिलने लगे, और उसके बाद फिर ये करेंसी मुकम्मल तौर पे डूब गई। आखिर में उसे अपनी करेंसी खत्म करके दीगर ममालिक की करेंसी अपने मुल्क में राइज करनी पड़ी, जैसे कि यूरो, पाउंड या फिर डॉलर वगैरह। तब जाकर उसकी महंगाई का सैलाब थमा। हाइपर इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए हुकूमतें एक और खतरनाक हरबा इस्तेमाल करती हैं, और वो है मार्केट में एशिया की कीमतों को कंट्रोल करना।
ایک چیز کی قیمت 100 روپے سے بڑھ کر 140 روپے ہو جاتی ہے۔ اس حکومتی کنٹرول میں اگر یہاں کسی دکاندار نے 100 روپے کی چیز اگر زیادہ قیمت پر فروخت کی تو اسے جیل جانا پڑے گا یا پھر جرمانہ بھی بھرنا پڑ سکتا ہے۔ ایسے میں جب دکاندار یا تاجر خوف زدہ ہو جاتا ہے تو وہ اپنی دکان یا مارکیٹ سے اشیاء غائب کر دیتا ہے یا پھر اسے چھپا دیتا ہے۔ اس طرح سے قلت یا شارٹیج کی صورت پیدا ہوتی ہے اور مہنگائی میں اضافے کی رفتار مزید بڑھ جاتی ہے۔ میڈیکل اسٹور سے ادویات نہیں ملتی، عام استعمال اور کھانے پینے کی اشیاء پھر یا تو ختم ہو جاتی ہے یا پھر غائب۔ تو پھر دوستو، آج ہم نے جان لیا کہ کرنسی نوٹ کی قدر یا قیمت وہی ہوتی ہے جو ہم اسے دیتے ہیں۔ اب اگر کسی درخت پر پتوں کے ساتھ یہ کرنسی نوٹ بھی پیدا ہوتے تو یقین جانیے ان کی قدر یا قیمت اتنی ہی ہوتی جتنی اس درخت کے پتوں کی ہوتی ہے۔ ہماری آج کی ویڈیو اپنی ڈگر سے ہٹ کر ہے، اور اب اگر آپ کو پسند آئے تو پھر اپنی رائے یا کومنٹ سے ضرور دیجیے گا۔ اس کے بعد ہماری اگلی ویڈیو بینکنگ کے حوالے سے ہوگی اور سلسلہ وہی بینک کے اکاؤنٹس اور سے منسلک دستاویزات کا رہے گا۔ آج تک کے لیے بس اتنا مناسب۔ ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو اور ایک نئی کوشش کے ساتھ۔ اب اجازت، اللہ حافظ۔